अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सब्सक्राइब करें कुरान हदीस इन्फो चैनल को और बेल आइकॉन को दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, कुन्ना इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे। फनकसफत अश-शम्स, उस दिन सूरज को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कैफियत में कर दिया, उसकी रोशनी को सलब कर लिया, सूरज ग्रहण हो गया। फ़क़ाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन खड़े हो गए। यजुर्रु रिदाअहु, अपनी चादर को घसीटते हुए चले। हत्ता दखल अल मस्जिद, यहां तक कि मस्जिद में दाखिल हो गए। फदखलना, हम भी आपके पीछे दाखिल हुए। फसल्ला बिना रकअतैन, आपने 2 रकअतें पढ़ाई। हत्ता इंजलत अश-शम्स, यहां तक कि सूरज बिल्कुल रोशनी से भर गया। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न अश-शम्स वल क़मर ला यनकसिफ़ान लिमौत अहद, लोगों, सूरज और चांद किसी की मौत की वजह से इनको ग्रहण नहीं लगता। फ़इज़ा रअयतुमूहा, जब तुम ऐसी कैफियत देखो, फ़सल्लु, फौरन नमाज पढ़ा करो। वदउ, दुआ किया करो। हत्ता यनकशिफ मा बिकुम, जब तक के ये स्याही दूर न हो जाए। वफी रिवायतिन, और दूसरी रिवायत के अल्फाज है, इन्न अश-शम्स वल क़मर आयतान मिन आयातिल्लाह, सूरज और चांद अल्लाह की निशानियों में से निशानियां हैं। व इन्नहुमा ला यख्सिफान लिमौत अहद, किसी की मौत की वजह से चांद या सूरज को ग्रहण नहीं लगता। व इदा कान ज़ालिका फसल्लु, जब तुम ऐसी कैफियत को पाओ तो तुम्हें नमाज पढ़नी चाहिए। वदउ, दुआ करनी चाहिए। हत्ता यनकशिफ मा बिकुम, यहां तक कि यह कैफियत खत्म न हो जाए। जब भी सूरज ग्रहण लगे या चांद ग्रहण लगे तो 3 काम करने चाहिए। फौरन वजू करके नमाज पढ़ी जाए, दुआ की जाए, अल्लाह के जिक्र में मशगूल हुआ जाए। ये एक अलग बात है कि ये चांद और सूरज की रोशनी कैसे खत्म होती है। दुनिया के तजुर्बात अपनी जगह कि जब जमीन चांद और सूरज के दरमियान आ जाती है तो चांद की चूंकि अपनी रोशनी नहीं, उसे सूरज से ही रोशनी लेनी होती है, तो चांद में अंधेरा हो जाता है। कतन ऐसी बात नहीं। हाँ, किसी का अगर ऐसा ही तजुर्बा है तो ये उसकी एक नाकिस अक्ल का एक तजुर्बा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उम्मत इस्लामिया को समझाया है वो ये समझाया है कि ये 2 अल्लाह की निशानियां हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत वक्ती तौर पे उसकी रोशनी को सलब करके बताना चाहते हैं कि एक वक्त आएगा कि इसकी रोशनी मैं बिल्कुल खत्म कर दूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत डराना चाहते हैं, जैसा कि रिवायत के अल्फाज हैं, युखव्विफुल्लाहु बिहिमा इबादह, अल्लाह रब्बुल इज्जत चांद और सूरज की रोशनी को सलब करने के साथ लोगों को डराना चाहते हैं कि एक वक्त आने वाला है, न सूरज की हैसियत रहेगी न चांद की हैसियत रहेगी। इन्न अश-शम्स वल क़मर आयतान मिन आयातिल्लाह, सूरज और चांद अल्लाह की निशानियों में से 2 निशानियां हैं। ला यनकसिफान लिमौत अहद, किसी की मौत की वजह से इनकी रोशनी खत्म नहीं होती। वलाकिन अल्लाह तआला युखव्विफु बिहिमा इबादह, अल्लाह रब्बुल इज्जत तो अपने बंदों को इस कैफियत के साथ डराना चाहते हैं। फ़इज़ा रअयतुम कुसूफन, और दूसरी रिवायत के अल्फाज हैं, जब तुम ऐसी कैफियत देखो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरज की रोशनी को सलब कर लिया है, फ़ज़्कुरुल्लाह हत्ता यंजलिया, उस वक्त तक जिक्र करो जब तक कि रोशनी अल्लाह रब्बुल इज्जत लौटा न दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ऐसी कैफियत तारी होते वक्त कुछ तालीमात से नवाजा है। इस कुसूफ और खुसूफ की अल्लाह ताला ने हिकमत क्या रखी है जो सहाबा किराम को समझाई। इब्नुल मुलक्कन रहमतुल्लाहि अलैहि बयान करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरज और चांद में अपना तसर्रुफ दिखाना चाहते हैं। इस सूरज और चांद
میرے تصرف میں ہے، میں جیسے چاہوں ان کو چلا سکتا ہوں، اور ایک وقت آئے گا کہ میں ان کو ویسے ہی ختم کر دوں گا، اور ایک وہ بھی وقت آئے گا قیامت کے دن جو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جو جس کی عبادت کرے گا اور توبہ نہیں کرے گا، شرک کرے گا، ان دونوں کو جہنم رسید کر دیا جائے گا۔ تو اللہ رب العزت خالق ہے، مالک ہے، قادر مطلق ہیں، اسی کے تصرف میں یہ ساری کائنات ہے۔ اور دوسری حکمت یہ ہے ان يتبين بتغيرهما تغیر الشأن ما بعدهما، اللہ رب العزت بتانا چاہتے ہیں کہ جہاں یہ دونوں چیزیں میرے تصرف میں ہیں، میری قدرت کاملہ ہے، میں روشنی ختم کرنے کے بعد پھر دوبارہ دے دیتا ہوں، اس لیے میں جو چاہوں کر سکتا ہوں، تمہیں اس بات کا یقین کرنا ہے۔ تیسری حکمت ازعاج القلوب الساکنۃ بالغفلہ وایقاظہما، کچھ دل غافل ہوتے ہیں، ان کو غفلت سے نکالنا بھی مقصود ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی طرف پلٹ کے آ جائے۔ چوتھی حکمت لیرى الناس نموذج ما سيجري في القيامة وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، اللہ رب العزت قیامت کی جھلک دکھانا چاہتے ہیں۔ ابھی تو روشنی ختم کی ہے نا، ایک وقت آئے گا خسف القمر جمع الشمس والقمر، ان چاند اور سورج کو اللہ ویسے ختم کر دیں گے۔ کس طرح اللہ رب العزت پوری کائنات کے ساتھ تصرف کریں گے قیامت کے دن، ستارے جھڑ جائیں گے، سمندروں میں آگ لگ جائے گی، کس طرح درندے جنگلوں سے نکل کے شہروں کی طرف آ جائیں گے، پوری کائنات میں پانی ہی پانی ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت اس قیامت کی جھلک دکھانا چاہتے ہیں۔ پانچویں بات انہما موجودان فی حال الکمال ویکسفان ثم یلطف بہما، دونوں کی روشنی کتنی اچھی تھی، پھر اللہ نے روشنی کو کھینچ لیا، دوبارہ پھر لطف فرمایا، رحمت فرمائی مخلوق پر کہ ان کو دوبارہ روشنی سے نواز دیا۔ اس قیامت کا یقین دلانا چاہتے ہیں کہ قیامت کے بعد بھی تمہارے اعمال کو اللہ ضائع نہیں کریں گے۔ تمہیں خوف بھی رکھنا چاہیے لیکن امید بھی رکھنی چاہیے۔ چھٹی بات، اللہ رب العزت سورج اور چاند کی روشنی کو سلب کرنے کے ساتھ سمجھانا چاہتے ہیں قد یؤخذ من لا ذنب له وليحذر من له ذنب، چاند اور سورج کا کوئی گناہ نہیں لیکن اللہ اس کی روشنی کو بھی سلب کر لیتے ہیں، اس لیے جو گنہگار لوگ ہیں اللہ کی نافرمانی کرنے والے، ان کے ساتھ قیامت کو کیا حشر ہوگا، اس لیے ان کو اپنے گناہوں سے توبہ کر لینی چاہیے اور اللہ کی طرف پلٹ کے آنا چاہیے۔ ساتویں حکمت جو علماء نے بیان کی ہے ان الناس قد انسوا بالصلوات المفروضات فیأتونها من غیر انعزاج، لوگ فرض نماز پڑھتے ہیں، سنتیں، پھر نوافل، ایک وقت آتا ہے نوافل بھی چھوڑ دیتے ہیں، پھر سنتیں بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور ایک وقت آتا ہے خوف جب اللہ کا ختم ہو جائے تو فرض نماز بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ اس نماز کا حکم دیا کہ جب چاند اور سورج گرہن لگے تو آپ کو نماز کی طرف دوڑنا ہے، خوف کی حالت میں، شاید کہ ان کی بقیہ نمازوں کی ترتیب اچھی ہو جائے۔